अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जो फ़लस्तीन और इसराइल का ये जो मसला चल रहा है कि फ़लस्तीन के ऊपर इसराइल जो है वार कर रहा है और बिल्कुल उसको मिटा के जनाबे वाला रख दिया है। अब उसका नाम निशान भी नहीं रहा फ़लस्तीन का, यानी कि जितनी भी उसकी आबादी थी सब को उसने जनाबे वाला मिटा के रख दिया है। और आखिर में जो है वो मस्जिद अक्सा को गिराने के बाद, नौज़ बिल्लाह मिटाने के बाद फिर किसको ये निशाना बनाएगा इसराइल, इसके बारे में सबसे पहले पेशन गोई डॉक्टर इसरार साहब ने दे दी है। लेकिन उनका एक क्लिप सुनने से पहले जनाब तहरीक लब्बैक के जो रहनुमा है कि का हाफिज़ साद रिज़वी साहब, उनका बयान सुनते हैं कि वो इसराइल और हमास और फ़लस्तीन के बारे में क्या बयान देती हैं, कि वो इसके बारे में क्या जुमला कुशाई करना चाहती हैं। पहले आप उनका ये क्लिप सुनिएगा, उसके बाद वो पेशन गोई जो डॉक्टर इसरार साहब ने इसराइल के बारे में दी है वो मैं आपको क्लिप सुनवाने वाला हूँ। आप इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपको बाकायदा पहुँचाते रहते हैं और ये वीडियोज़ वैसे भी पहुँचाना हर मुसलमान तक आपका हक़ है, आपके ऊपर फ़र्ज़ बन चुका है। जानते हैं हाफिज़ साद रिज़वी डॉक्टर इसरार के वो कलिमात जिनकी पेशन गोई बयान की गई है। पहले जानते हैं हाफिज़ साद रिज़वी का वो क्लिप, उसके बाद आपको डॉक्टर साहब का क्लिप सुनवाता हूँ। मैंने तारीख़ उठाकर देखी है पिछले 10 साल रिकॉर्ड में कि इसराइल ने पिछले 10 साल में मुसलसल रमज़ान के अंदर फ़लस्तीन पर बमबारी की है। तकरीबन ज़्यादातर दूसरे अशरे में की है, दूसरे अशरे में बदर भी है और दूसरे अशरे में फ़तह मक्का भी है। और वो ये चेक करते हैं कि हम बम गिराने लगे हैं, पूरी उम्मत फ़ज़ाइल बदर सुन रही है, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला, ये हर मस्जिद में हर घर में पढ़ा जा रहा है। हम ये देखने वाले हैं कि इनको वाकई 313 से कोई निस्बत है या नहीं है। वो इसलिए करते हैं रमज़ान में बमबारी, रमज़ान के दूसरे अशरे में बमबारी इसलिए करते हैं कि कुरान तो कहता है इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना। आज तो चाहिए ये था कि अगर रमज़ान में फ़लस्तीन पर बमबारी हुई है तो आज उम्मत मुस्लिमा के पास, OIC के पास एक मिसाइल होता जिसका नाम बदर 313 होता और उसका मुंह इसराइल की तरफ होता। आज तो चाहिए ये था कोई मुबीन मिसाइल होता तो उसका रुख इसराइल की तरफ होता और शाम तक तल अबीब के दरो दीवार मुसलमानों की बमबारी से गूंज रहे होते। बल्कि वहां तो फारिस के कले पर एक खातून खड़ी हुई, नीचे से ताजर गुजर रहा। उस खातून ने कहा, कहां गए अब्दुल मलिक के घोड़े, कहां गए उसके अबलगी घोड़े, ये देखो कुफार मेरी इज्जत पर हाथ डाल रहे हैं। तो वो ताजर चलता चलता अब्दुल मलिक के दरबार में आया और उसने कहा, अब्दुल मलिक मैं फारिस के कले के पास से गुजरा, वहां पर एक खातून पुकार रही थी कि कहां गए अब्दुल मलिक के अबलगी घोड़े, हमारी इज्जत के लिए कब आएंगे। तो वो तलवार लेकर ऐसे खड़ा हो गया तख्त पर, उसने कहा, लब्बैक या उख्ती, मैं तेरी जनाब मदद के लिए अभी हाजिर हो रहा हूं। और उसने 10,000 अबलगी घोड़ों के साथ जनाब फारिस की जमीन रोड डाली। आज उम्मत मुस्लिमा के अंदर कोई इकबाल कहता है क्या नहीं है, कोई गजनवी कारगाहे हयात में बैठे हैं कब से मुंतजिर आले हरम के सोमनाथ, कब तक हम पाकिस्तान की रोडों पर खड़े रहे और ये कहते रहे कि गजा लुट रहा है। ओए अहले इक़्तिदार में मजे की नींदें सोने वालों, ओए तुम कब जागोगे कि ये आग तुम्हारे घर के अंदर घुस जाएगी। आज ये आग यमन के दार जनाब सना के अंदर घुस गई, कल ये काबुल के अंदर घुसी, परसों ये इराक के बगदाद के अंदर घुसी। इस्लामाबाद भी इससे नहीं बचेगा। अगर बचना है तो आज हुजूर के दीन के साथ खड़े हो जाओ, मजलूम फलस्तीनियों के साथ खड़े हो जाओ और कहो कि मर तो वैसे भी जाना है, कोई बात नहीं, इज्जत से मरेंगे। और जो मरने की सोच ले अल्लाह उसको मारता नहीं है, पूरी दुनिया में इज्जत के साथ जिंदा रखता है। दोस्तों, तहरीक लब्बैक के रहनुमा हाफिज़ साद रिज़वी साहब, जिसने 15 लाख मुसलमानों के लिए जिहाद का ऐलान भी कर दिया है और उसको जो है फ़लस्तीन रवाना भी यही सुनने को आ रहा है कि उन्हें रवाना भी कर दिया है। तो आया आप भी फ़लस्तीन के साथ जो हैं उनके साथ खड़े हैं या नहीं, आप भी अपनी जान का नजराना पेश करना चाहते हैं या नहीं, कमेंट्स में लाज़मी बताइएगा। हाफिज़ साद रिज़वी ने तो अपनी राय का इज़हार दे दिया है। अब जानते हैं वो पेशन गोई जो डॉक्टर इसरार साहब ने आज से कुछ साल पहले जो है वो दे दी थी। तो जानते हैं कि वो पेशन गोई क्या थी कि इसराइल अब जो है फ़लस्तीन के बाद किसको वार करने जा रहा है। आप जनाबे वाला पहले इस वीडियो को सुनिएगा, तवज्जो के साथ मुकम्मल सुनिएगा, उसके बाद जो है आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि आप कमेंट्स की सूरत में ये भी बता सकें कि आप इसके बारे में क्या जवाब देना चाहते हैं कमेंट्स की हालत में। जानते हैं डॉक्टर साहब की वो पेशन गोई जो उन्होंने फ़ौत होने से इंतकाल करने से पहले देती थी, वो बयान सुनिएगा पहले।
حدیث میں خبریں، یہ سارے مسلمان ممالک تمہارے ہاتھ سے نکل جائیں گے مسلمانوں، یہ عراق اور اردن اور یہ اور وہ، یہاں تک کہ ترکی، سعودی عرب کا بھی شمالی حصہ نکل جائے گا۔ البتہ مدینے کا جو ان کا پروگرام ہے اس کو اللہ نہیں پورا ہونے دے گا، مدینے میں داخلے کی ان کو اجازت نہیں ملے گی۔ بہرحال یہ سارا کچھ ہونے والا ہے۔ وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ حضور کی ایک حدیث کے مطابق ایک شخص کے 1000 بیٹے ہوں گے تو 999 ختم ہو جائیں گے، ایک بچے گا۔ یہ وقت بھی آنے والا ہے کہ حضور فرماتے ہیں اتنی بڑی جنگ ہوگی، اتنی خوریزی ہوگی کہ پوری زمین اٹھ جائے گی لاشوں سے۔ تو پرندہ جو ہے کوئی، ایک تو پرندے ہوتے ہیں کہ جو مردار خور ہے، گدھ ہے، وہ تو بڑی خوشی سے اتریں گے، تناول فرمائیں گے لاشوں کو۔ اسی طریقے سے کوے ہیں، چیلے ہیں، لیکن جو نفاست پسند پرندے ہیں وہ لاش کے اوپر اترنا نہیں چاہتے۔ تو ایک پرندہ اڑتا چلا جائے گا، اسے کہیں زمین پر اترنے کی جگہ نہیں ملے گی، لاشیں ہی لاشیں ہوں گی، یہاں تک کہ وہ تھک ہار کر اس کے جو ہے پر جواب دے جائیں گے، گرے گا تو لاش پر گرے گا۔ یہ وقت آنے والا، اور یہ یہودیوں کے ہاتھوں، یا یہودیوں کے جو سپورٹرز ہیں اس وقت، جو ان کے ہاتھ میں آلہ کار ہیں، ان کے ہاتھوں آنا ہے۔ میرے نزدیک اس کام کے لیے اس ملعون قوم کو، کہ جو حضرت عیسیٰ کے زمانے سے ملعون ہو چکی ہے، اس کو باقی رکھا گیا ہے، اسے یہ موقع دیا گیا ہے۔ اس نے اسرائیل بنا لیا ہے، تقریباً 2000 سال کے بعد وہ دوبارہ آ کر آباد ہوئے اس سرزمین میں جہاں سے نکال دیے گئے تھے 70 عیسوی کے اندر۔ یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ان کا یہ استثناء کیوں کیا گیا؟ یہ بڑی تلخ بات ہے، یہ یاد کر لیجئے، کیونکہ یا تو قوم اسی وقت ہلاک کر دی جاتی، جیسا کہ ہوا قوم نوح، قوم ہود، قوم عاد، قوم ثمود، قوم شعیب، یہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ اور سدوم اور عمورہ کی بستیاں جہاں حضرت لوط بھیجے گئے، اور آل فرعون جو ہلاک کیے گئے، یا تو پوری قوم ہلاک کی جاتی؟ نہیں، یہ یوں سمجھیے کہ اس پورے معاملے کو درمیان میں سے ایک وقفہ دے دیا گیا، حضرت عیسیٰ کو اٹھا لیا گیا، اور حضرت عیسیٰ دوبارہ آئیں گے۔ یہ کیوں کیا گیا؟ اب اس میں بڑی تلخ بات آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ آپ کے لیے قبول کرنا آسان نہیں، حلق سے نیچے اٹھنے کی مشکل سے۔ اس قوم کو زندہ رکھا گیا ہے جو ملعون اور مغضوب علیہم قوم ہے۔ سب سورہ فاتحہ میں مفسرین لکھتے ہیں ضالین، یہ نصارہ ہیں، اور مغضوب علیہم یہ یہودی ہیں۔ اور قرآن کہتا ہے لعن الذین کفروا من اہل الکتاب علی لسان داؤد وعیسی ابن مریم، لعنت کی گئی۔ ایک ملعون اور مغضوب قوم کے ہاتھوں آخری امت محمد، اور اس کا بھی بہترین حصہ، اس پر عذاب ان کے ہاتھوں آئے گا، عربوں پر عذاب یہودیوں کے ہاتھوں، اس لیے ان کو بچایا گیا۔ ڈاکٹر اسرار صاحب کو وہ کلپ بھی آپ نے سن لیا، تو اس کلپ کے اندر جو وہ ہے ڈاکٹر اسرار صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ صرف مدینہ المنورہ کے اندر جو ہے اسرائیل نہیں گھس سکتا، اس کو اجازت نہیں ملے گی، مکہ مدینہ کے اندر اس کو آنے کی اجازت بالکل نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ فلسطین کے بغیر جو ہے وہ اس کو مٹانے کے بعد جہاں بھی وہ چاہے گا، اس کے بعد جناب والا وہ پہلے بھی بتا چکے ڈاکٹر اسرار صاحب کہ جہاں بھی چاہے گا وہ کسی کو مٹانے کی طاقت رکھتا ہے۔ اسی لیے مسلمانوں سب سے پہلے جاگنے کی کوشش کرو، لوگوں کو تماشا دیکھ رہے ہو کہیں تمہارا تماشا نہ بن جائے، اسی لیے اب جہاد بھی فرض ہو چکا ہے۔ چلیں فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے ان کے ساتھ کھڑیں، ان کے ساتھ ہمدردی سے پیش آئیں، ان کا بازو بنیں، کہیں یہ وقت کسی مسلمان اور کے اوپر نہ آ پڑے۔ آج لوگ ان کا تماشا دیکھ رہے ہیں، کل خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ لوگوں کو تماشا پھر وہ دیکھ رہے ہوں۔ اسی لیے اس ویڈیو کو ہر مسلمان تک پہنچائے تاکہ وہ بھی فلسطین کے ساتھ ہو جائیں، اور فلسطین کے جناب ان کے فلسطین کے ساتھ جو ہے وہ جہاد کے لیے تیار ہو جائیں۔ چینل پر نیو ہے سبسکرائب لازمی کر کے جائیں، کیونکہ اس طرح کی اچھی ویڈیوز آپ تک باقاعدہ اپڈیٹ لا کر دیتے رہتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔